ये ऑल इंडिया रेडियो श्रीनगर है। शाम के 7:41 हुए हैं। पेश खिदमत है खबरनामा। पहले आज की सुर्खियों पर एक नजर। भारत की तरफ से $400 अरब की बरामदात का निशाना हासिल करने पर वजीर आज़म ने किया फख्र का इजहार। कहा, भारत सिर्फ बड़े ख्वाब ही नहीं देखता बल्कि अपने मकसद तक पहुंचने की हिम्मत भी दिखाता है। बड़गाम जिला में कल एक एसपी और उसके भाई की मिलिटेंटों के हाथों हलाकत। लेफ्टिनेंट गवर्नर और दीगर कई लीडरों ने किया मजम्मत का इजहार। मुल्क में टीके लगाने की मुहिम के तहत अब तक 1,83,20,00,000 से ज्यादा कोविड से बचाव के टीके लगाए गए और 43 रोजा श्री अमरनाथ जी यात्रा 30 जून से शुरू करने का लिया गया फैसला। खबरों की तफसील से पहले ये पैगाम। हम अपने सामाईन से अपील करते हैं कि वो कोविड से महफूज रहने के लिए इन 4 एहतियाती तदाबीर पर अमल करें। कोविड मुखालिफ सभी टीके लगवाएं, चेहरे पर मास्क लगाएं, समाजी दूरी को यकीनी बनाने के लिए 2 गज की दूरी बनाए रखें और हाथ और चेहरे को साफ सुथरा रखने की तरफ खुसूसी तवज्जो दें। और अब खबरों की तफसील। वज़ीर-ए-आज़म नरेंद्र मोदी ने इस बात पर फख्र का इजहार किया है कि भारत ने $400 अरब की बरामदात का निशाना हासिल कर लिया है। आकाशवाणी पर मन की बात प्रोग्राम में आवाम से खिताब करते हुए वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि भारत में बनाई गई एशिया और सामान दुनिया के हर हिस्से में नए बाजारों में पहुंच रहा है। उन्होंने कहा कि जब भारत के लोग मुल्क में तैयार की गई एशिया और सामान ज्यादा खरीदते हैं तो इस सामान और एशिया को आलमी सतह पर मकबूलियत हासिल होती है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि दुनिया भर में भारत में बनाई गई एशिया की मांग बढ़ रही है। उन्होंने कहा कि इस शोबे में भारत की सलाहियत काबिल कदर है और किसान, कारीगर, बुनकर, इंजीनियर, छोटे सनतकार और MSME शोबा इसकी हकीकी ताकत है। एक समय में भारत से एक्सपोर्ट का आंकड़ा कभी 100 बिलियन, कभी 150 बिलियन, कभी 200 बिलियन तक हुआ करता था। अब आज भारत $400 बिलियन पर पहुंच गया है। इसका एक मतलब ये कि दुनिया भर में भारत में बनी चीजों की डिमांड बढ़ रही है। अब आप दूसरे देशों में जाएंगे तो मेड इन इंडिया प्रोडक्ट्स पहले की तुलना में कहीं ज्यादा नजर आएंगे। दूसरा मतलब ये कि भारत की सप्लाई चेन दिनों दिन और मजबूत हो रही है। हमारे किसान, हमारे कारीगर, हमारे बुनकर, हमारे इंजीनियर, हमारे लघु उद्यमी, हमारा MSME सेक्टर, ढेर सारे अलग अलग प्रोफेशन के लोग, ये सब इसकी सच्ची ताकत है। इनकी मेहनत से ही $400 बिलियन के एक्सपोर्ट का लक्ष्य प्राप्त हो सका है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि उनकी सख्त मेहनत की वजह से ही $400 अरब मालियत का बरामद का निशाना हासिल करने में कामयाबी मिल सकी है। नरेंद्र मोदी ने कहा कि छोटे कारोबार करने वाले अफराद सरकार के मार्केट प्लेस के जरिए सरकारी खरीद में अहम रोल अदा कर रहे हैं। उन्होंने कहा कि तकनीक के जरिए ज्यादा शफाफ निजाम कायम हुआ है। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि नया भारत सिर्फ बड़े ख्वाब देखता ही नहीं बल्कि अपने मकसद तक पहुंचने की हिम्मत भी दिखाता है। वज़ीर-ए-आज़म ने पद्मश्री अवार्ड याफ्ता बाबा शिव आनंद का भी जिक्र किया। नरेंद्र मोदी ने कहा कि बाबा शिव आनंद की 126 साल की उम्र और उनकी तंदुरुस्ती का आज मुल्क भर में चर्चा है। उन्होंने कहा कि इससे सभी लोगों को सेहतमंद तर्ज जिंदगी इख्तियार करने की तहरीक मिलती है। उन्होंने कहा कि 7 अप्रैल को सेहत का आलमी दिन मनाया जाएगा। उन्होंने जोर देकर कहा कि योगा हो या आयुर्वेद, सेहत के बारे में इज्तिमाई भारतीय तर्ज फिक्र दुनिया भर में मकबूलियत हासिल कर रहा है। वज़ीर-ए-आज़म ने कई आयुष स्टार्टअप्स का भी तज़किरा किया जिनमें कपिवा और निरोग स्ट्रीट शामिल हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने पानी की बचत के बारे में भी बात की और लोगों से कहा कि वो पानी का एक एक कतरा बचाने का अहद करें। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि स्कूलों में बेटियों की तादाद बढ़ाने की खातिर कुछ दिन पहले कन्या शिक्षा प्रवेश उत्सव शुरू किया गया है। उसके तहत इन लड़कियों को स्कूल वापस लाने पर तवज्जो मरकूज की जा रही है जिन्होंने किसी न किसी वजह से बीच में ही अपनी पढ़ाई छोड़ दी थी। उन्होंने कहा कि आने वाले दिनों में कई त्यौहार मनाए जाएंगे और नवरात्रि में कुछ ही दिन रह गए हैं। वज़ीर-ए-आज़म ने कहा कि नवरात्रि के पहले दिन ही गुड़ी पड़वा का त्यौहार मनाया जाता है। उन्होंने कहा कि ईस्टर भी अप्रैल में आता है और रमजान का माह मुबारक भी शुरू होने वाला है। उन्होंने उम्मीद जाहिर की कि ये त्यौहार भारत की सकाफती हम आहंगी को मजीद मुस्तहकम बनाएंगे। बड़गाम जिला में मिलिटेंट हमले में एक SPO समेत 2 अफराद हलाक हुए हैं। हमारे नुमाइंदे ने पुलिस ज़राया का हवाला देते हुए बताया कि मिलिटेंटों ने कल शाम छतबुक बड़गाम में अशफाक अहमद डार नामी SPO के घर पर जाकर उसे और उसके भाई पर गोलियां चलाईं जिसके नतीजे में वो दोनों शदीद तौर जख्मी हो गए। उन्हें स्किम्स बिमना अस्पताल पहुंचाया गया। ताहम SPO अशफाक अहमद जख्मों की ताब न लाकर रास्ते में ही दम तोड़ बैठा जबकि उसका भाई उमरजान आज सुबह सवेरे अस्पताल में चल बसा। पुलिस ने इस मामले में एक केस दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी है।
لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا نے اس دہشت گردانہ حملے کی شدید مذمت کی ہے. اپنے ایک ٹویٹ میں انہوں نے شہید ہوئے ایس پی او اشفاق احمد کو خراج تحسین پیش کیا اور غمزدہ کنبے سے اپنی تعزیت کا اظہار کیا ہے. ایل جی نے کہا کہ اس گھناؤنے حملے کے پیچھے افراد کو بخشا نہیں جائے گا. اسی دوران آئی جی پی کشمیر، ڈی آئی جی سی کے آر اور ایس ایس پی بڈگام اشفاق احمد کے گھر گئے اور سوگوار کنبے سے تعزیت کا اظہار کیا. آئی جی پی نے انہیں یقین دلایا کہ سارا پولیس پریوار مصیبت کی اس گھڑی میں ان کے ساتھ ہے. نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، نائب صدر عمر عبداللہ، پردیش کانگریس کے صدر غلام احمد میر، سی پی آئی ایم کے لیڈر محمد یوسف طاریگامی، پی ڈی ایف کے چیئرمین حکیم محمد یاسین، عوامی نیشنل کانفرنس کی صدر بیگم خالدہ شاہ نے بھی ملیٹنٹوں کی اس حملے کی شدید مذمت کی ہے. جموں کشمیر محکمہ سیاحت کووڈ کے بعد کی صورتحال اور سیاحت کی بحالی میں مثبت پیش رفت کے بارے میں لوگوں کو آج کل بھبنیشور اڑیسہ میں جاری سیاحتی قومی کانفرنس سے آگاہ کر رہا ہے. اس کانکلیو کو چلو دیکھیں اپنا دیش کو عنوان دیا گیا ہے. اس کا افتتاح سیاحت اور کلچر کے مرکزی وزیر جی کشن ریڈی نے کیا تھا. انہوں نے اپنے خطبے میں محکمہ سیاحت کی ان کوششوں کی سراہنا کی جو محکمے کی طرف سے شعبے نے کووڈ سے نکل آنے کے بعد کی گئی ہے. وادی میں سیاحوں کی آمد اور پروازوں کے حوالے سے اعداد و شمار دیتے ہوئے مرکزی وزیر نے جموں کشمیر میں سیاحت کی موجودہ صورتحال پر اطمینان کا اظہار کیا. انہوں نے امید ظاہر کی کہ آنے والے مہینوں میں جموں کشمیر میں سیاحوں کی آمد میں مزید اضافہ ہوگا. وزیر موصوف نے افتتاح کرنے کے بعد فوراً جے کے ٹورزم ڈپارٹمنٹ کی طرف سے لگائے گئے اسٹال کا دورہ کیا اور وہاں رکھے گئے تشہیری مواد میں زبردست دلچسپی لی. پورے ملک میں ٹیکے لگانے کی مہم کے تحت اب تک 183 کروڑ 20 لاکھ سے زیادہ کووڈ سے بچاؤ کے ٹیکے لگائے جا چکے ہیں. وزارت صحت کے مطابق کل 29,90,000 سے زیادہ ٹیکے لگائے گئے. پچھلے 24 گھنٹوں میں کووڈ کے 1,400 سے زیادہ نئے معاملات سامنے آئے. ملک میں سردست 16,000 سے زیادہ کووڈ مریض زیر علاج ہیں. پچھلے 24 گھنٹوں میں 1,800 سے زیادہ مریض صحت یاب ہوئے اور شفایاب ہونے کی قومی شرح 98.75% ہو گئی ہے. ادھر جموں کشمیر میں آج کووڈ-19 کے 6 نئے معاملات کی نشاندہی ہوئی جن میں سے 4 کا تعلق کشمیر سے جبکہ 2 کا تعلق جموں ڈویژن سے ہے. میڈیا بلیٹن کے مطابق آج مزید 10 متاثرین صحت یاب بھی ہوئے ہیں. یو ٹی میں اس وقت سرگرم مریضوں کی تعداد 134 ہے. بلیٹن کے مطابق پچھلے 24 گھنٹوں میں 6,144 کووڈ مخالف ٹیکے لگائے گئے. مرکزی کابینہ نے پردھان منتری غریب کلیان ان یوجنا کی مدت اس سال ستمبر تک مزید 6 مہینے بڑھا دی ہے. وزیر اعظم نریندر مودی نے اس بات کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ ملک کے 80 کروڑ سے زیادہ افراد کو مذکورہ اسکیم سے پہلے کی طرح فائدہ ملتا رہے گا. وزیر اعظم نے کہا کہ بھارت کی طاقت ملک کے ہر شہری کی قوت میں پنہاں ہے. انہوں نے کہا کہ اس طاقت کو مزید مستحکم بنانے کے لیے سرکار نے مذکورہ اسکیم کی مدت بڑھائی ہے. پروگرام منتری غریب کلیان ان یوجنا کے 5ویں مرحلے کی مدت اس مہینے ختم ہو رہی تھی. یہ اسکیم اپریل 2020 سے جاری ہے اور یہ دنیا میں خوراک کی یقینی فراہمی کا سب سے بڑا پروگرام ہے. انڈین انٹرنیشنل کشمیر سیفران ٹریڈنگ سینٹر دسو پامپور منظم مارکیٹنگ، معیار پر منحصر قیمتوں اور کاشتکاروں، تاجروں، برآمد کاروں، نیز صنعتی ایجنسیوں کو طرح دینے اور زعفران اگانے والوں کو سہولیات فراہم کرنے میں کارآمد ثابت ہوا ہے. اس کا مقصد مستفید ہونے والے افراد کو معقول منافع یقینی بنانا ہے. جموں کشمیر کی یونین ٹیریٹری میں کسانوں کے زعفران کھیتوں سے کاشت کیا جانے والا زعفران معیاری ہے جو دنیا میں پیدا کیے جانے والے زعفران کے مقابلے میں کہیں زیادہ بہتر ہے. ایک سرکاری بیان کے مطابق جموں کشمیر کے 226 گاؤں میں 30,000 کنبے زعفران کی کاشت سے وابستہ ہیں اور جموں کشمیر دنیا میں زعفران پیدا کرنے والی دوسری بڑی جگہ ہے. یہ ملک کی واحد جگہ ہے جہاں پر زعفران اگایا جاتا ہے. 43 روزہ شری امرناتھ جی یاترا 30 جون سے شروع ہوگی. یہ فیصلہ آج لیفٹیننٹ گورنر منوج سنہا کی صدارت میں ہوئی بورڈ میٹنگ میں لیا گیا. یاترا کے دوران کووڈ کے حوالے سے تمام احتیاطی تدابیر اور رہنما خطوط پر عمل کیا جائے گا اور یہ حسب روایت رکشا بندھن کے دن اختتام پذیر ہوگی. میٹنگ میں بتایا گیا کہ اس یاترا کے حوالے سے مختلف معاملات پر سیر حاصل تبادلہ خیال کیا گیا. 11 اپریل سے یاترا کی آن لائن رجسٹریشن شروع ہوگی. بھارت سے معمول کی بین الاقوامی پروازوں کا سلسلہ کل رات سے پھر شروع ہو گیا ہے. کووڈ-19 کی وجہ سے ہوائی جہاز کے ذریعے سفر کرنے پر پچھلے 2 سال سے پابندی عائد تھی. سرکار نے کووڈ ضابطوں کے تعلق سے کئی طرح کی نرمی کا اعلان کیا ہے جن کا اطلاق ہوائی اڈوں پر اور پروازوں پر ہوگا. البتہ ماسک لگانا اور ہاتھ صاف رکھنا اب بھی لازمی ہوگا. اپنی پارٹی کے صدر سعید محمد الطاف بخاری نے آج شوپیاں میں پارٹی ورکروں کے ایک کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ جموں کشمیر کے عوام کا سیاسی استحصال ختم ہونا چاہیے. مختلف روایتی سیاسی پارٹیوں نے اب تک عوام کو ووٹ بینک کے طور استعمال کیا ہے.
जम्मू कश्मीर स्पोर्ट्स काउंसिल ने J&K एकेडमी ऑफ आर्ट, कल्चर एंड लैंग्वेजेस और एक्टर्स क्रिएटिव थिएटर के इश्तिराक से आज श्रीनगर में स्प्रिंग थिएटर फेस्टिवल एडिशन 2 का एहतमाम किया। ये 7 रोज़ा ये फेस्टिवल 2 अप्रैल को इख्तिताम पजीर होगा। आईसीसी वुमेन्स वर्ल्ड कप साउथ अफ्रीका ने आज हेगले अवेल में भारतीय टीम को 3 विकेटों से शिकस्त दी। साउथ अफ्रीका आखिरी ओवर की आखिरी गेंद में 275 के रनों के हदफ पर पहुंच गया। ये भारत का फाइनल ग्रुप स्टेज मैच था। साउथ अफ्रीका ने पहले ही सेमीफाइनल्स में अपनी जगह हासिल की है। और अब मौसम पर एक नज़र। महकमा मौसमियात की पेशगोई के मुताबिक अगले 24 घंटों के दौरान जम्मू कश्मीर में मौसम आमतौर पर खुश्क रहने का इम्कान है। श्रीनगर में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 25 डिग्री सेल्सियस जबकि कल रात का कम से कम दर्जा हरारत 7.2 डिग्री सेल्सियस रिकॉर्ड किया गया। जम्मू में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 37.3 डिग्री जबकि कल रात का कम से कम दर्जा हरारत 16.9 डिग्री सेल्सियस था। लेह में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 14.7 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया जबकि कल रात का कम से कम दर्जा हरारत 0.6 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। करगिल में आज दिन का ज्यादा से ज्यादा दर्जा हरारत 17.2 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया जबकि कल रात का कम से कम दर्जा हरारत -1.8 डिग्री सेल्सियस दर्ज किया गया। इसके साथ ही खबरनामा खत्म हुआ। आप सुनिए तबसरा। हमें दीजिए इजाजत। शब बखैर।